अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है अल्लाह के करम से इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे। जैसे कि आप जानते हैं हम लोग सूरह अनफाल की रिवीजन कर रहे हैं और आज हम चैप्टर 3 पढ़ेंगे और ये आयत 20 से 28 तक चैप्टर है ये आपका। आइए अपने सबक का आगाज करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, जैसे कि ये अल्फाज पिछले भी चैप्टर्स में आ चुके हैं और मैंने हर बार आपको बताया है कि 3 तरह से आप इसके मायने को लिख सकते हैं। या अय्युहल्लज़ीना, ए वो तमाम लोगो, आमनू जो ईमान लाए हो, यानी कि ए ईमान वालो। आप ये भी लिख सकते हैं जैसे यहाँ लिखा हुआ है, या फिर आप मोमिनो भी कह सकते हैं, मोमिनो मुखातिब करके और आप उसके आगे एक्सक्लेमेशन मार्क लगाएंगे। ए ईमान वालो, मोमिनो। अतीउल्लाह, अतीउ इताअत करना, वही हुरूफ हैं अलिफ तो और आइन के साथ। अतीउ इताअत करो, उर्दू में आप इसी तरह लिख सकते हो। और इताअत करना होता है बात मानना, हुक्म मानना। तो बामुहावरा में आपको यहाँ पर लिखा मिलेगा हुक्म पर चलो। अगर आप ये इस तरह नहीं याद कर सकते तो अतीउ इताअत करना है, आप यही लफ्ज भी यहाँ लिखेंगे तो भी तर्जुमा ठीक होगा। अतीउ इताअत करो अल्लाह की, व रसूलहू और उसके रसूल की। ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो। या फिर आप बामुहावरा जो याद करेंगे, ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। दोनों एक तरह से मायने तर्जुमा ठीक है। वाला, वा और ला नहीं। तवल्लो, तवल्लो होता है रूगर्दानी करना। रूगर्दानी करना या नाफरमानी करना। रूगर्दानी होता है यानी जो हुक्म दिया जा रहा है उसको ना मानना, उसे हम नाफरमानी भी कहते हैं। वला तवल्लो, और रूगर्दानी ना करो। अनहु, अन होता है से, हु उससे रूगर्दानी ना करो, मतलब उससे किससे, जो हुक्म दिया जा रहा है, जो तालीमात दी जा रही हैं, ठीक है, यानी उसके हुक्म से रूगर्दानी ना करो। व अंतुम, और तुम लोग, तस्माऊन सुनते हो। अंतुम तुम सब, यानी कि जितने भी मोमिनीन हैं, यहाँ मुखातिब किया गया है मोमिनीन को। अंतुम तुम लोग, तस्माऊन सुनते हो, यानी जो कुछ तुम्हें अहकामात दिए जा रहे हैं, वही नाजिल होती है, तालीम दी जाती है, ये सब कुछ तुम सुनते हो। यानी ऐसा नहीं है कि तुम्हें कोई बात समझ नहीं आ रही या जो तालीम तुम तक पहुंच नहीं रही, तुम तक पहुंच रही है। लिहाजा क्या हुक्म दिया गया कि अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर चलो, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो और उससे रूगर्दानी ना करो। वला तकूनु, वा और ला नहीं, बार बार ये हरूफ आएंगे। मेरा ख्याल है अब आपको इनका तर्जुमा मीनिंग जो है वो याद होना चाहिए। वला और नहीं, तकूनु तुम हो जाना, बन जाना। कल लजीना, उन लोगों की तरह, कौलू जो कहते हैं, समय ना, समय सीन मीम आइन, समय समात से जो लफ्ज है सुनना। समय और नून अलिफ ना जो आता है वो हम के लिए होता है। WEV हम जो लफ्ज यूज करते हैं हम। समय ना हमने सुन लिया। कौलू वो कहते हैं, समय ना हमने सुन लिया। व हम और वो, ला यस्माउन ला नहीं, यस्माउन वो सुनते। यानी जाहिरन तो वो कहते हैं कि हमने सुन लिया, यानी जो वही आई है, जो हुक्म खुदा आया है, यहाँ ब्रैकेट में देखें लिखा है हुक्म खुदा, लेकिन ये क्योंकि ब्रैकेट में यहाँ पर वर्ड नहीं है, यहाँ पर सिर्फ इतना है कि हमने सुन लिया। लेकिन क्या सुना, यानी जो अल्लाह के अहकामात आए हैं, जो वही आई है, तो वो कहते हैं हमने सुन लिया। वहुम ला यस्माहुन, जबकि हकीकत में वो नहीं सुनते। यहाँ पे बात मुनाफिकीन के बारे में कही जा रही है। मुनाफिकीन वो लोग थे जो जाहिरन इस्लाम कबूल करके मुसलमानों के बीच में शामिल हो गए थे, लेकिन हकीकत में वो इस्लाम को जो है फॉलो नहीं करते थे। इन्ना बेशक, शर कहते हैं बहुत ही बुरे को। शर, खैर और शर, ये उर्दू में भी आप जो अल्फाज मुतजाद पढ़ते हैं, खैर और शर। खैर अच्छाई होता है, जैसे कि हमने यहाँ पढ़ा था फाहुवा खैरुल लकुम, खैर बेहतर है, अच्छा है। यहाँ पे है शर, शर है बुरा, बहुत बुरा। इन्ना बेशक, शर बुरा है। अद्दवाब, दवाब कहते हैं चौपायों को, जानवरों को, 4 पांव वाले, 4 टांगों वाले जानवर। इन्ना शर्र दवाब, बदतरीन जानवर,
یہاں پہ بدترین شر کے لیے لفظ یوز ہوا ہے، یعنی جانوروں سے بھی بدتر. عند اللہ، اللہ کے نزدیک ہیں. سم گونگے ہیں، بکمن بہرے ہیں. گونگے اور بہرے ہیں، جیسے جانور ہوتے ہیں نا جو بول نہیں سکتے، سن نہیں سکتے، بالکل ان سے بھی بدتر ہیں یہ لوگ اللہ کے نزدیک. الذین، جو لوگ لا یعقلون، سمجھ نہیں رکھتے. یعقل عقل سے، عین قاف اور لام عقل. یعقلون جو کچھ عقل نہیں رکھتے. آپ عقل بھی نہیں کہہ سکتے، لکھ سکتے ہیں، اور کچھ نہیں سمجھتے. عقل ہونا سمجھ ہونے سے مراد ہے. ٹھیک ہے. انا شر الدواب عند اللہ سم البکم الذین لا یعقلون، اللہ کے نزدیک یہ جانوروں سے بھی بدتر بہرے اور گونگے ہیں جو کچھ سمجھ نہیں رکھتے. ولو، اور اگر، علیم اللہ، علیمہ ہوتا ہے جان لینا، اللہ تعالی اگر جان لیتا، معلوم کر لیتا، فیہم، ان کے، ان میں، فی ہوتا ہے فا یا زیر چھوٹی یا کے ساتھ، جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا فا یا فی. ان ہوتا ہے ان میں، یعنی کسی چیز کے اندر. ان دا گلاس. فی ہوتا ہے میں، کسی چیز میں. ہم ہوتے ہیں یہ دیر. ان میں، فیہم، ان میں. اگر اللہ تعالی جان لیتا ان میں کیا چیز؟ خیرن، نیکی، اچھائی. اگر اللہ تعالیٰ ان میں ذرا بھی اچھائی دیکھتا، ان کے اندر ذرا بھی اچھائی یا نیکی کا مادہ دیکھتا، لَأَسْمَعَهُمْ، لام جو ہے وہ زور دینے کے لیے ہوتا ہے. اسماء، سماعت دیتا، تو لازمن سماعت دیتا، سننے کی توفیق بخشتا، ہم انہیں. اگر ان لوگوں میں ذرا بھی نیکی کا مادہ ہوتا، اللہ تعالیٰ دیکھتا ان میں نیکی کی صلاحیت، نیکی ان کے اندر ذرا بھی موجود ہوتی، لَأَسْمَعَهُمْ، تو انہیں سماعت کی توفیق بخشتا، سننے کی توفیق بخشتا. یہ جو کئی دفعہ ہم سنتے ہیں دلوں پہ کفل پڑے ہوئے ہیں، یعنی ان کے سامنے کتنی ہی اچھائی بیان کر لو، کتنی ہی نیکی دیکھ لیں، لیکن جو کمزرف لوگ ہوتے ہیں، جو ظالم ہوتے ہیں، ان کے دلوں پر اثر نہیں ہوتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اندر نیکی کا مادہ نہیں ہوتا. جب بھی کہیں وہ نیکی اچھائی دیکھیں گے ان کے اوپر اثر نہیں ہوتا. لیکن جس انسان میں ذرا بھی اچھائی، ذرا بھی نیکی ہوتی ہے تو وہ فوری طور پہ کسی بھی اچھی چیز کو دیکھتا ہے تو اس کو قبول کرتا ہے، اور اس کے اندر وہ چینجنگز آتی ہیں. تو یہاں پر بھی انہی لوگوں سے یہ مراد ہے کہ اگر ان میں اللہ تعالیٰ ذرا بھی ان کے اندر نیکی ہوتی، ذرا بھی ان کے اندر نیکی کا مادہ دیکھتا، تو اللہ تعالیٰ انہیں ضرور توفیق بخشتا، اور یہ جو کچھ سنتے، جو تعلیم ان کو دی جاتی تو اس کا ان پر اثر ہوتا. وَلَوْ أَسْمَعَهُمْ، اور اگر انہیں سماعت دے دیتا، یعنی ان کے اندر صلاحیت نہیں ہے، ان میں نیکی بالکل بھی نہیں ہے، اچھائی بالکل بھی نہیں ہے، اور پھر بھی اللہ تعالیٰ انہیں توفیق بخش دیتا سننے کی، لَتَوَلَّوْا، تو یہ روگردانی کرتے، یہ پلٹ جاتے، وَهُمْ مُورِدُونَ، اور منہ پھیر کر بھاگ جاتے. یعنی اگر بغیر صلاحیت اور توفیق کے اللہ تعالیٰ ان کو سننے کی توفیق بخش بھی دے، یہ وہی اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کو سن بھی لیں، نیکی اور اچھائی کو دیکھ بھی لیں، لیکن پھر بھی یہ نافرمانی کریں گے اور یہ منہ پھیر کر بھاگ جائیں گے. ٹھیک ہے جی. یہاں تک آپ کو میں آیت پڑھا رہی ہوں کیونکہ یہ منافقین کے حوالے سے جو احکامات ہیں وہ ان کے اندر آئے ہیں، جو ان کی ایک طرح سے ڈیفینیشن کہہ سکتے ہیں، ان کی پہچان ہے کہ وہ ان کے اندر یہ چیز کیوں ہے اور اللہ نے ان کو یہ سماعت، یہ توفیق کیوں نہیں دی اچھائی کی. تو یہاں تک آپ نے آیت تیار کرنی ہے، اچھے طریقے سے ان کو ورڈ ٹو ورڈ پڑھیں، سمجھیں اور ترجمہ تیار کریں. اللہ حافظ.